बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। योम तशक्कुर आज 16 मई को गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है, जिसमें हम अल्लाह का शुक्रिया अदा करते हैं, स्टेट ऑफ पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करते हैं, आर्म फोर्सेस का और फिर पूरे जो हमारी कौम है पीपल ऑफ पाकिस्तान का, कि बीइंग ए नेशन एक जो सख्त मरहला था उसको हमने अबूर कर लिया बड़ी खुश असलूबी के साथ। एंड वी डिड इट एंड इंटरनेशनली अगर जो एक जिसे कहते हैं कि हमें बहुत नीचे या गिरा हुआ समझा गया था, लेकिन हमने उस चीज़ को बड़े हाई लेवल पर अचीव किया कि वी आर समवन, वी आर समथिंग, वी आर नॉट लाइक कि जिसको आप एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री में आप शुमार करें या बिल्कुल ज़ीरो या नील में। सो वी हैव अ ग्रेट कैपेसिटी और जिसको हमने अचीव किया है, और साथ ही साथ कि जो हमारी आर्म फोर्सेस हैं ऑन दी प्रिंसिपल ऑफ जो इस्लामिक प्रिंसिपल्स हैं, उसके ग्राउंड पर वो चीज़ जो थी जो एक छुपी हुई थी वो न सिर्फ पूरी दुनिया को आया हो गई बल्कि पूरी कौम को भी आया हो गई, राइट। सो दैट्स अ ग्रेट न्यूज़। और अगरचे इन द पास्ट ख़ुसूसन कुछ अरसे से सो कॉल्ड पॉलिटिकल एक पार्टी किसी भी वजूहात की वजह से, जो भी वजूहात हों उनकी, लेकिन जिसे डिग्रेड कर दिया गया, और ख़ुसूसन फिर पश्तून बेल्ट में या यहाँ पर बलूचिस्तान में जो ये जो टेररिस्ट है, और पश्तून बेल्ट में जो जिसको आप नेशनलिस्ट कह सकते हैं, राइट, PTM हो गए या दूसरे वो हो गए, जिन्होंने इस चीज़ को बहुत बदनाम किया है, तो वो चीज़ दोबारा एक आया हो गई कि ऑन द राइट ट्रैक हु आर द पीपल द आर्म फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान, और उन्होंने वो अचीव की है ऑन द ग्राउंड ऑफ इस्लामिक प्रिंसिपल्स, कि जिससे हमारा भी सर फ़ख्र से बुलंद होता है। एंड सेकेंड दैट वी आर लिविंग इन अ कंट्री विच आर डिफेंडेड, यानी ऐसी कंट्री नहीं है कि जिसकी डिफेंस वीक है। सो वी आर लिविंग इन अ स्ट्रॉन्ग डिफेंसिव कंट्री। और सबसे जो बड़ी अहम बात है कि वी आर पीस लविंग नेशन, वी डोंट वांट वार, वी डोंट वांट फाइट्स, राइट। लेकिन जो चीज़ हम पर मुसल्लत की जाए सो वी डिफेंडेड, हम उसको वो नहीं करते हैं बल्कि हमने उसको डिफेंड किया है। दैट्स अ ग्रेट न्यूज़, राइट। और उसी बेस पर जितनी भी टैक्टिक्स यूज़ हुई है, सो द बेस वाज दैट वन कि हमने उनको वी आर पीस लविंग नेशन, राइट, पीस लविंग कंट्री। सेकेंडरी थिंग, अभी जो फॉर एग्जांपल एक्सटर्नल एक फ़ोर्स के साथ हमारी एक वो थी, तो ज़ाहिर बात है इधर यू यूज़ योर एयर फोर्स और थ्रू मिसाइल टेक्नोलॉजी, राइट, आप उनके साथ फाइट करते हैं, नॉट द सिविलियन, द एक्चुअली द कंसर्न मिलिट्री, जो उनके निशानात हैं या जो जगह हैं वो टारगेट्स होते हैं। अनफॉर्चुनेटली जो हार्ड स्ट्रगल होती है या हार्ड बैटल होती है वो विद इन द कंट्री होती है, कि विद इन द कंट्री ऐसे लोग जो अफरा तफरी फैलाना चाहते हैं, और ऐसे लोग जो आउटसाइडर के जो कंट्रीज़ होते हैं, जो उनके एजेंट जासूस के थ्रू जो चीज़ें होती है फॉर एनी रीज़न, इधर पॉलिटिकल एक होल्ड लगने के लिए, या इधर उससे क्या कहते हैं कि मनी, यानी एक पैसे की खातिर है जो भी, जैसे उसको हिट करना, बीट करना, इट्स वेरी डिफ़िकल्ट। दैट्स व्हाई अगर आप देखें तो पाकिस्तान के अंदर आर्म फोर्सेस ने कई ऐसे ऑपरेशन किए हैं और जो और अभी तक हो रहे हैं। देयर इज़ अ रीज़न कि वो चीज़ अचीव नहीं हो रही है, और इसमें हमारी खुद ख़ुसूसन के बेल्ट में जो कमज़ोरी रही है वो ख़ुद यहाँ के जो लोग हैं उनकी रही है, कि जैसे कहते हैं नारों से या जज्बात से कुछ लोग खेल करके
اور یا طالبان کا نام دے دیا یا کسی اور چیز کا نام، وہ ہو گئے. سو ہم نے خود فار ایگزامپل اگر آپ کا بردر، آپ کا بیٹا اس میں ہے، سو آپ نے اس کو کنڈیم نہیں کیا ہے. ورنہ تو یہ چاہے کہ آپ اپنے بیٹے کو ڈالا کہ یہ میرا بیٹا ہے، ابھی میرے گھر میں آیا ہے، آ کر کے پکڑ لے، جیل میں لے جائے نا، کیونکہ یہ اسٹیٹ کی خلاف ورزی کر رہا ہے نا. اور یہ جو سہولت ہے، فیسیلیٹیشن ہے، وہ ڈیڈ ہم نے اپنے ذاتی مفاد کو آگے رکھا ہے، خواہ جو بھی ہو، اور پھر کنٹری کے جو مفاد ہے، کنٹری کی جو چیزیں ہیں، اس کو ہم نے پیچھے رکھا ہے. دیٹ از دا مین ریزن کہ وہ چیزیں اس طریقے سے نہ ہو سکی. اینڈ فار دا آرم فورسز اٹس ویری ڈیفیکلٹ بیکاز یہ جو جتنی بھی انسرجنسی ود ان دا کنٹریز ہوتی ہیں، سو وہ جو لوگ ہوتے ہیں وہ نیشنل آف دس کنٹری ہوتے ہیں. سو اب یہ تو نہیں ہے کہ آپ اس کو کسی میزائل سے یا ایروپلین سے آپ اس کو ہٹ کرتے ہیں یا وہ کرتے ہیں. سو اٹس ناٹ لائک یو آر فائٹنگ ود این ایکسٹرنل، کسی کنٹری کے ساتھ آپ کی فائٹ ہوتی ہے. سو اٹس ناٹ دیٹ ایزی نہیں ہوتا ہے نا. سو دیٹس وائی اگر آپ دیکھیں نا، اس میں آرم فورسز کی جو لاسز ہیں وہ بے شمار ہیں. ریزن کیا ہے؟ کیونکہ یہ جو فائدہ تھا، یہ اس ویری وہ ایسے دو بدو تو نہیں ہوتی ہے، رائٹ. اس کو آپ ایسا سمجھ لیں کہ اس کو گوریلا جنگ یا جیسے بھی کہہ سکتے ہیں. سو وہ چیزیں ہوتی ہیں پیٹھ پیچھے اور وہ. اینڈ اس میں جو سب سے اہم کردار ہوتا ہے وہ دا پیپل آف لینڈ، جو پیپل آف لینڈ ہے، کہ وہ فار ایگزامپل میرے گھر کے افراد ہیں ہو آر اگینسٹ دا اسٹیٹ، وہ جو بھی ان کے نظریات ہے جیسے بھی ہیں. سو مائی ڈیوٹی از کہ یہ جو لوگ ہیں، میری تو ان سے قطع تعلق ہو گیا ہے. اور سیکنڈ، اسٹیٹ کو کہوں گا کہ فرام مائی اینڈ یو آر فری ٹو اینڈ اف اینی انفارمیشن اگر ان کے پاس مجھے مل جائے، میں آپ کو کہوں گا کہ وہاں جا کر کے آپ ان کو اریسٹ کر لیں یا پکڑ لیں. جیسے یہ چیز ہم نے کمی رہی، کیونکہ ہم اپنے محدود دائرے تک محدود رہ جاتے ہیں، رشتہ داریاں ان سے. لیکن جب اسٹیٹ کی مفاد کی بات آ جاتی ہے، وہاں ہم پھر ذرا پیچھے آ جاتے ہیں. دیٹس دا ریزن کہ یہ چیزیں اس طریقے سے نہیں ہو رہی ہیں. ابھی بھی اگر ہم ایز اے قوم آرم فورسز کو سپورٹ کریں آن اینی وے، سو وہ چیزیں ختم ہو جاتی ہے، رائٹ. اچھا، اس میں اونچ نیچ اور وہ، یہ تو ظاہر بات ہے ہر جگہ میں ہو سکتی ہیں. فار ایگزامپل a person is killed by an innocent person. Yeah, it might happen. بڑی جو جنگز ہوتی ہیں دو کنٹری، اس میں بھی ایسا ہو جاتا ہے نا، اس میں بھی ہو جاتا ہے. سو اٹ مائٹ ہیپن بٹ اٹ ڈزنٹ مین دیٹ دا ٹارگیٹ از وہ ہے. پھر وہ مختلف ٹیکٹکس یوز کرتی ہیں، رائٹ. آف کورس ود ان جو سرکل ہوتا ہے، تو اس میں اگر سپوز یہ ٹیکٹکس یوز ہے کہ سپوز ان کے لوگوں کو آپ انویسٹیگیٹو وہ کر کے کوشش کرتے ہیں کہ وہ کریں. سو دے آر دا سیکنڈ فورس، یعنی ایک بنا لیتے ہیں، رائٹ. سو دیز آر ٹیکٹکس جو وہ یوز کرتے ہیں ود ان دا کنٹری. گاڈ بلیس اس، گاڈ بلیس دس کنٹری. تھینک یو.